प्लीज डोंट काउंट योर चिकन। इस बार आपको बहुत ही करारा झटका लगने वाला है आप सबको। आप पहले से ही, आज से ही आप अपनी शेरवानियां बनाना शुरू ना करें। वो शेरवानियां जिनको पहनी है वो बहुत ही दूसरे लोग हैं, और आप में से बहुत कम ने उन लोगों को देखा होगा जो लोग सामने आएंगे और वो शेरवानी पहन के लोगों का भला और उनका काम करेंगे। बडगाम में कारवान इस्लामी के जरिए मिलादुन्नबी का जुलूस निकाला गया। जुलूस में बड़ी तादाद में लोगों ने शिरकत की। ईटीवी से बात करते हुए मौलाना गुलाम रसूल हामी ने कहा कि इस्लाम अमन और भाईचारे का मजहब है। यकीनी तौर मुसलमान को चाहिए और हर इंसान को चाहिए कि वो आज भी हर मिलाद को सेलिब्रेट करके जनाब मोहम्मद रसूल से वो सारे गोशे उससे इस्तेफादा हासिल करें और उनके करीब आ जाएं। एआरटीओ बडगाम की जानिब से रोड सेफ्टी वीक के ताल्लुक से एक मेडिकल कैंप का इनेकाद किया गया। कैंप में ड्राइवर समेत आम लोगों ने शिरकत की। इस मौके पर डॉक्टरों ने ड्राइवरों की बसारत की जांच की। सेगमेंट के हैं, इवन भी ड्राइवर जितने भी हैं, ये जो इनके विजन टेस्ट जो है ये क्लियर है कि नहीं है, ताकि ये जो विजिबिलिटी इनकी है, जो इनकी बेसिक रिक्वायरमेंट है ड्राइविंग के लिए, दैट इज आंखों की रोशनी, तो उसी को चेक करने के लिए आज का ये कैंप का इनेकाद किया हमने यहाँ। पैंथर्स पार्टी ने नई इंतजामी यूनिटों की तश्कील पर सवाल उठाया। जम्मू में मीडिया से बात करते हुए पैंथर्स पार्टी के यूथ सदर ने कहा कि हुकूमत वजीर कमीशन के रिपोर्ट को लागू करे और इंतजामी यूनिटों की तश्कील में जम्मू को इसका हक मिलना चाहिए। और दूसरा, उन्होंने वहां पे जो जोर जोर से ये बताया कि वजीर कमीशन जो है हमने लागू किया, 4-4 डिस्ट्रिक्ट जम्मू और कश्मीर में बनाए, तो यंग पैंथर्स ये डिमांड करती है कि वजीर कमीशन को पूरे तरीके से लागू किया जाए। बलोरिया कमीशन या फिर जो बाद में उसके कमीशन बना उसकी रिकमेंडेशन हमें मंजूर नहीं है। वजीर कमीशन जो कहता था, उन्होंने 1:3 रेशियो में डिस्ट्रिक्ट क्रिएट करने की बात की थी। जम्मू में 4 दिए, कश्मीर में 4 दिए, लेकिन जबकि शेयर जो है जम्मू का 3 हिस्से बनता था। वहां पे अगर 1 डिस्ट्रिक्ट बनती है, जम्मू में 3 बननी चाहिए थी। और जब वहां पे 4 डिस्ट्रिक्ट बनाई गई तो जम्मू के अंदर 12 डिस्ट्रिक्ट बननी चाहिए। यंग पैंथर्स ये डिमांड करती है। जम्मू कश्मीर एकेडमी ऑफ आर्ट, कल्चर एंड लैंग्वेजेस ने मारूफ सितार नवाज अमरनाथ रैना को जम्मू के KL सहगल हॉल में एक तकरीब के दौरान अवार्ड से नवाजा। अमरनाथ रैना के पोते ने उनकी जानिब से नुमाइंदगी की और कहा कि वो सितार को मकबूल बनाने के लिए हर मुमकिन कोशिश कर रहे हैं। मेरा पोता बजा रहा है, ये मेरे से सीखा है। यहाँ जितने भी हैं, सविता मैडम बख्शी, ये भी मेरे पास सीखी हुई है। बाकी रेनू साइकिल, कल्पना मैडम, वो सब सीखे हैं मेरे। सितार में तो इनका कोई मुकाबला ही नहीं है। ये खाली इंडिया में ही नहीं, इंडिया के बाहर भी सितार की परफॉर्मेंस दे के आए हैं। आज अकेडमी को बहुत खुशी हो रही है कि इतने बड़े आर्टिस्ट को आज अकेडमी सम्मानित कर रही है। नंदी टीवी उर्दू कश्मीर में फिलहाल इतना ही। लेंगे एक छोटा सा वक्फा, वक्फे के बाद देखिए खास बात हुरैरा के साथ। आदाब। कश्मीर बुलेटिन को पेश करने में ताउन किया बांगर सीमेंट, सस्ता नहीं सबसे अच्छा। मिला स्किन क्रीम, एली फार्मास्यूटिकल्स द्वारा निर्मित। सॉलिड सोलर, देश की सबसे बड़ी सोलर लाइटिंग कंपनी।
مسجد الحرام سے نماز فجر دیکھیے روزانہ صبح 5:30 بجے صرف ETV اردو پر. زندگی کے اس سفر میں سچائی ہماری ہم سفر ہو. ہم دکھاتے ہیں وہی خبر جو سماج کے لیے ہو آئینہ. غیر جانبداری ہمارا شعار. خبر وہی جس پر ہو آپ کو اعتبار. دیکھیے خبر نامہ ان اوقات پر. دکن کی ہر چھوٹی بڑی سرگرمی پر ہماری نظر، لیکن آپ تک پہنچاتے ہیں صرف وہ خبر جو کرے آپ کو بیدار. سیاست کے گلیاروں سے روزمرہ کی زندگی، دکن کے گوشے گوشے سے آپ تک خبریں پہنچاتا دکن نامہ، روزانہ شام 6:30 بجے. دنیا اپڈیٹ خبروں کا نیا اور انوٹھا شو، جس میں ہم آپ کو دکھائیں گے دنیا کی اہم خبریں اور کریں گے ان کا تجزیہ. جانیں گے دنیا کی اہم گھٹناؤں کا بھارت پر کیا ہوگا اثر. دکھائیں گے گلیمر جگت کا حال اور تیز خبروں میں دیکھیں گے کیا کچھ ہوا پوری دنیا میں بیتے ہفتے کے دوران. تو دیکھنا نہ بھولے دنیا اپڈیٹ ہر رویوار شام 6 بجے ETV اردو پر. ETV اردو پر اگلا پروگرام. ناظرین آداب، ETV اردو نیوز میں آپ کا خیر مقدم ہے. خاص بات کے ساتھ میں ہوں ابو ہریرہ. سب سے پہلے نظر ہیڈ لائنز پر. مظفر نگر فساد متاثرین کے لیے اب روزگار سب سے اہم مسئلہ. سینکڑوں افراد ٹھیلے لگانے اور مزدوری کرنے پر مجبور. بٹلہ ہاؤس انکاؤنٹر کیس کے مجرم کے عرضی ہائی کورٹ میں مسترد. عمر قید کے خلاف عرض قبول. حیدرآباد کا مدینہ پبلک اسکول آج سے معمول کے مطابق کام کرے گا. اقلیتی کمشنر شیخ محمد اقبال کی یقین دہانی. اور ملٹی لنگول قرآنی ڈکشنری کا دہلی میں رسم اجرا. ریسرچ اسکالروں کے لیے معاون ثابت ہو سکتی ہے ڈکشنری. اور اب خاص بات کی تفصیل. اتر پردیش حکومت مظفر نگر فساد متاثرین کی مدد کے نام پر چاہے جتنے دعوے کرے، لیکن زمینی حقیقت کچھ زیادہ مثبت نہیں ہے. ملی اور سماجی تنظیموں کی مدد سے لوگوں کو سر چھپانے کی جگہ تو مل گئی، لیکن اب ان کے سامنے سب سے بڑا مسئلہ روزگار کا ہے. مظفر نگر کے کھامپور گاؤں میں جمعیت علماء کی مدد اور گاؤں کے لوگوں کی کوششوں سے ایک کالونی بن کر تیار ہوئی ہے. اس کالونی میں تقریباً 150 خاندانوں کو آسرا ملا ہے، لیکن اپنے گھروں، کھیت کھلیان اور مویشی سے ہاتھ دھونے والے ان متاثرین کے لیے سب سے بڑا مسئلہ روزگار کا ہے. روزمرہ کی ضروریات پوری کرنے کے لیے سب سے زیادہ دشواری کا سامنا اگر کسی کو ہے تو وہ ہیں خواتین اور بچے، جن کے چہروں پر یہ کرب واضح طور پر دیکھا جا سکتا ہے. میں یہ کرتے ہیں جی، محنت باڑی کرتے تھے. کوئی یہ دکانوں پتہ چادر ودر لے کے بیچتے تھے. ہاں آپ کیا کر رہے ہیں اب جب یہاں سے؟ اب کچھ نہیں کر رہے جی، محنت کر رہا. میرا تو لڑکا یہاں ان کا یہ روانے کے تیلی ان کا لگ رہا جی. یہ گھر دے دیا میں، بس اپنا ان کو کرو کھاؤ. تو کیا کرتی ہیں پھر آپ کام؟ اب تو ہم تو کچھ نہیں کر رہے جی. تو کیسے خرچہ چل رہا ہے؟ بس یہ ذرا مرا سا کچھ کرنا ہے جقت یہاں سے محنت باڑی اور کیا مزدوری. ہاں مزدوری کر رہے جی. اپنے آبائی گاؤں سے دور دراز علاقے میں پناہ لینے والے یہ لوگ پیٹ کی آگ بجھانے کے لیے مزدوری کرنے پر مجبور ہیں. کچھ لوگ چھوٹے موٹے ٹھیلے لگا کر 2 وقت کی روٹی کا انتظام کر رہے ہیں. وہاں پہ کیا کام کرتے تھے؟ تو یہ فیری کا کام کرتے تھے جی، کپڑے کا. اچھا، ٹھیک ٹھاک چل رہا تھا وہاں؟ ہاں جی، اچھا چل رہا تھا کام. اب یہاں پہ کیا کر رہے ہو آپ اپنی روزی روٹی کے لیے؟ کچھ نہیں مل گیا. ہاں جی، لیکن ابھی روزی روٹی کے لیے کیا روز آپ کرتے تھے؟ کچھ نہیں جی، بس یہی کام کر رہے تھے، بس بیٹھے.
क्या काम कर रहे हैं? वो पान लगा रहे जो परचून की दुकान छोटी खोल रखी है, बस उसमें चल रहा है जी, बस परिवार हो जाती है आमदनी, काम चल जाता है? नहीं जी, कहाँ पे चलता है, 150 रुपए बनते हैं, बस उसमें अपना गुजारा कर लेते हैं बस। नफरत की आग ने हजारों लोगों की जिंदगियां बर्बाद कर दी। गमों के बोझ से निढाल ये मुतासरीन नए सिरे से जिंदगी की शुरुआत करना चाहते हैं, लेकिन हालात इनकी पैरों की बेड़ी बने हुए हैं। मेरे पीछे का ये सारा हिस्सा कुछ वक्त पहले तक सिर्फ एक खेत था, लेकिन नवंबर में यहाँ पे मकानों की तामीर का काम शुरू हुआ और अब 4 महीने बाद यहाँ पे 150 ऐसे कुनबे हैं जो इन मकानों में हैं। 150 तकरीबन मकान यहाँ बन चुके हैं जमीयत उलमा हिंद की कोशिशों से, लेकिन ये वो दहशत है जिसकी वजह से यहाँ पर रहने वाले अपने गांव, अपने घरों को वापस जाना नहीं चाहते। वो यहीं पर अपनी जिंदगी बसर कर रहे हैं। जमीयत उलमा या इस जैसी दूसरी समाजी तंजीमों ने इनकी मदद करके इनको यहाँ मकान तो दे दिया, छत और आसरा तो दे दिया, लेकिन अभी भी ये रोजमर्रा की जिंदगी जीने के लिए, अपनी रोजी रोटी के लिए बहुत मशक्कत कर रहे हैं। कैमरा पर्सन वसीम अहमद के साथ तंजीर अंसार, ETV न्यूज, खामपुर, मुजफ्फरनगर। खबर राजस्थान से है, जहां के प्रतापगढ़ में 2 फिरकों के दरमियान हुए तनाव के बाद से ही रियासती हुकूमत हालात को मामूल पर लाने के लिए काम कर रही है। वहीं रियासत के दोनों फिरकों से ताल्लुक रखने वाले लोगों ने अवाम से अमन बनाए रखने की अपील की है। इस सिलसिले में डॉक्टर जाकिर हुसैन वेलफेयर सोसाइटी के नुमाइंदों ने वजीर आला वसुंधरा राजे से मुलाकात करके हालात को मामूल पर लाने के लिए सख्त इकदाम करने की अपील की। वसुंधरा जी से मिला और जो भी हालात वहां चल रहे हैं, हमने उनसे एक डिमांड ये करी कि भाई दोषियों को आप सख्त सजा दें और जो लोग परेशान हो रहे हैं उनकी हिफाजत के लिए कुछ करें। तो वसुंधरा जी ने हमें इस काम के लिए पूरा अश्योर किया कि वहां एक कैबिनेट मंत्री नंदलाल मीना जी की वहां उन्होंने ड्यूटी लगाई हुई है। दूसरा, हमने उनसे ये कहा कि साहब आप एक और कैबिनेट मंत्री को आप वहां भेजें, तो उन्होंने हमारी वो बात तुरंत मानी और उन्होंने कहा कि ठीक है भाई, मैं इस पे चर्चा करती हूं। दूसरा, हमने उनसे कहा कि साहब आप पुलिस और प्रशासन को पूरा चुस्त दुरुस्त करें। कल जैसे मीटिंग ली थी, एक और मीटिंग आप करें। उनकी तरफ से हमें पूरा आश्वासन मिला और उन्होंने हमें ये बिल्कुल साफ कहा कि दोषियों को बख्शा नहीं जाएगा और निर्दोषों की वहां पूरी हिफाजत की जाएगी। रांची में वाक़ इस्लाम नगर इलाके में 3 साल पहले हुकूमत की ईमा पर बुलडोजर चलाए गए थे। तब से लेकर आज तक यहां रहने वालों को मकान की छत तक नसीब नहीं हुई। सर्दी का सितम इन लोगों पर किस तरह कहर ढा रहा है, आइए देखते हैं इस खास रिपोर्ट में। रांची में वाक़ इस्लाम नगर इलाके में 3 साल पहले हुकूमत की ईमा पर बुलडोजर चलाए गए थे। आज तक यहाँ के लोगों की बाजाबादकारी नहीं हो सकी। कड़ाके की सर्दी इस्लाम नगर के झोपड़ों पर कहर बनकर साबित हो रही है। आबिदा खातून, जो कि चाय की दुकान चलाती थी, सर्दी के सबब मौत की आगोश में चली गई। अब किडनी के मर्ज में मुब्तला आबिदा के शौहर को फिक्र खाई जा रही है, तो सिर्फ इस बात की कि उनके 3 बेटियों और 2 बेटों की परवरिश आखिर होगी कैसे। डॉक्टर जो ले गए थे, अंजुमन पहले ले गए थे, तो वहाँ से फिर मतलब नहीं ठीक हुआ तो फिर सदर हॉस्पिटल ले गए थे, तो वहाँ से 2-3 दिन में रखा। उसका बाद बोला ठीक ठाक है, ले जाओ। सब ये हादसा हुआ एक बार। घर में 2 लड़का है, 2 लड़की भी है, 3 लड़की है, 2 लड़का है और 2 हम लोग थे। आपकी भी तबीयत खराब है? हाँ, किडनी के डिफेंट है। आप तो कहीं कुछ काम नहीं करता? नहीं। परिवार कैसे चलता है? वही चलाती थी, होटल था, चाय दुकान चौक में। इस्लाम नगर के लोगों को हटाते वक्त ये वादा किया गया था कि 13 महीनों में उन्हें पक्के मकानात दे दिए जाएंगे, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हो सका और अब आस और उम्मीद के मारे लोग अपनी जिंदगियां हार रहे हैं। ब्यूरो रिपोर्ट, ETV न्यूज। समाजवादी पार्टी के राज्यसभा रुकन चौधरी मुनव्वर सलीम ने इत्तेहाद मिल्लत काउंसिल के सदर मौलाना तौकीर रजा खां के पार्टी से नाता तोड़ने को मौका परस्ती करार दिया है। लखनऊ में सहाफियों से बातचीत करते हुए उन्होंने कहा कि मौलाना ने पार्टी और आजम खां पर जो इल्जामात लगाए हैं वो सरासर गलत हैं।
तौकीर रजा जी ने समाजवादी पार्टी और आजम खान साहब पर जिस तरह इल्जाम आयद किया है, उससे ये साबित होता है कि वो फिरका परस्त ताकतों के इशारे पर काम कर रहे हैं। और आज मुल्क जिस सियासी दोराहे पे खड़ा है, वहां समाजवादी पार्टी, मुलायम सिंह यादव जी और आजम खान साहब का सियासी वजूद और शक्तिशाली वजूद कायम रहना बड़ा आवश्यक है। खबर बटला हाउस इनकाउंटर मामले से जुड़ी है। 2008 के बटला हाउस इनकाउंटर केस में मुजरिम ठहराए गए शहजाद अहमद की जमानत अर्जी को दिल्ली हाई कोर्ट ने मुस्तरद कर दिया है, जबकि अदालत ने कसूरवार ठहराए जाने और उम्र कैद की सजा दिए जाने के फैसले के खिलाफ इसकी अपील को मंजूर कर लिया। जस्टिस पीके भसीन और जस्टिस JR मधा की बेंच ने 25 साल शहजाद की जमानत अर्जी को ठुकरा दिया। शहजाद को 30 जुलाई 2013 को उम्र कैद की सजा सुनाई गई थी। शहजाद को दिल्ली पुलिस के इंस्पेक्टर MC शर्मा को 19 सितंबर 2008 को बटला हाउस के एक फ्लैट पर छापे के दौरान कत्ल करने और 2 पुलिस एहलकारों को जख्मी करने का कसूरवार ठहराया गया था। पुलिस टीम ने 13 सितंबर को दिल्ली में हुए सिलसिलेवार धमाकों के मुलजिमीन की तलाश में बटला हाउस के इस फ्लैट पर छापा मारा था। अदालत ने कहा कि जमानत की अर्जी पर आइंदा समाअत की जाएगी। कानपुर के बिल्हौर और घाटमपुर तहसील को कानपुर कलेक्ट्रेट से जोड़ने के मुतालबे को लेकर कानपुर के वकला ने कचहरी में खामोश एहतजाज किया। वाज़ेह है कि बिल्हौर और घाटमपुर तहसील कानपुर शहर के करीब होने के बावजूद इन दोनों तहसीलों को दूसरे जिले कानपुर देहात से जोड़ दिया गया है। मुख्यमंत्री अखिलेश यादव जी से कि जो कोर्ट में या न्यायालयों में लिखा रहता है कि वादकारियों का हित सर्वोपरि है, उसको लेकर हम लोग इस आंदोलन को चल रहे हैं कि वादकारियों का हित सर्वोपरि है। तो आज वादकारी का हित कहाँ से सर्वोपरि है? 60 किलोमीटर 70 किलोमीटर से लोग आ रहे हैं कोर्ट कचहरी, पूरा दिन जाता है, एक दिन पहले जाके बैठते हैं। अधिवक्ता परेशान हो रहा है, जो सुबह चला जाता है तो वो शाम को आता है, यहाँ का कार्य बाधित हो रहा है। इस कारण लेके एक यहाँ पर कानपुर नगर के अधिवक्ताओं ने एक समिति बनाई है, बिल्हौर घाटमपुर संघर्ष समिति। उस समिति के माध्यम से हम आज आंदोलन कर रहे हैं। इससे पहले भी कार्यक्रम चला रहे हैं। आम इंतखाबात से पहले यूपी और बिहार में मुस्लिम रिजर्वेशन को इश्यू बनाने की कोशिशें तेज हो गई हैं। इंडियन नेशनल लीग ने बिहार और यूपी में छोटी मुस्लिम सियासी पार्टियों को मिलाकर महाज बनाने का ऐलान किया है। इंडियन नेशनल लीग के सदर मोहम्मद सुलेमान का कहना है कि मुल्क के इक़्तिदार में तवाजुन बरकरार रखने के लिए मुसलमानों और दीगर महरूम तबकात के लिए रिजर्वेशन बहुत जरूरी है। नेशनल लीग इसको मानती है कि मुल्क में अक्सरियत, गालिब अक्सरियत प्रो रिजर्वेशनिस्ट की है, रिजर्वेशन के हामियों की है, लेकिन बड़ी ही तिकड़म से, बड़ी ही मक्कारी और बड़े ही फरेब के साथ जो रिजर्वेशन मुखालिफ तबकात और पार्टियां हैं वो हाईजैक कर लेती है सिनेरियो को। लिहाजा इंडियन नेशनल लीग चूंकि कमिटेड है प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन के लिए, मुतनासिब नुमाइंदगी के लिए, लिहाजा ऐसे जो अफराद, जो पार्टियां मिलेगी उनके साथ बातचीत चल रही है। 15 पार्टियों से ताल्लुक बनाकर एक फ्रंट बनाकर USA यूनाइटेड सोशलिस्ट अलायंस बिहार में वजूद में आया है। तो खास बात में फिलहाल छोटा सा ब्रेक, जल्द हाजिर होंगे। ये सिर्फ एक लोहे का टुकड़ा नहीं, जब खेतों में चला तो इसने सोना उगला, जब कंधे पे रखा तो स्वाभिमान बन गया। इस लोहे के टुकड़े से कमाया एक जमीन का टुकड़ा, एक जमीन के टुकड़े से खेत के खेत, खेतों से कमाई इज्जत। लेकिन मैंने कभी ना सोचा था कि एक दिन ये पूरे गांव को ही नहीं, पूरे देश को जोड़ेगा। ये कहानी थी एक गांव के योगदान की। इसी तरह देश का हर गांव देगा एक कृषि औजार, जिसके लोहे को मिलाकर बनेगी दुनिया की सबसे ऊंची, किसानों के महान नेता, लौह पुरुष सरदार पटेल की प्रतिमा। श्री नरेंद्र मोदी प्रेरित महाअभियान स्टैच्यू ऑफ यूनिटी, एक भारत श्रेष्ठ भारत।
آندھرا پردیش محکمہ اقلیتی بہبود کے کمشنر اور ریاستی وقف بورڈ کے اسپیشل افسر شیخ محمد اقبال نے حیدرآباد کے مدینہ پبلک اسکول کے طلبہ اور ان کے والدین کو یقین دلایا کہ 17 جنوری یعنی آج سے اسکول معمول کے مطابق کھلا رہے گا۔ شیخ محمد اقبال کا ماننا ہے کہ مدینہ ایجوکیشن سوسائٹی کے ذمہ دار غیر ضروری طور پر 2 دن اسکول بند رکھنے کا اعلان کرتے ہوئے طلبہ میں دہشت پھیلانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ وقت کی جائیدادوں کی بد انتظامی کی شکایات اور اس کے بعد آندھرا پردیش ہائی کورٹ کے احکامات کے بعد آندھرا پردیش اسٹیٹ وقف بورڈ نے انجمن دستی پارچہ بانی حرمین شریفین کی 5 جائیدادوں کو اپنی تحویل میں لے لیا تھا۔ انجمن کی یہ جائیدادیں مدینہ ایجوکیشنل سوسائٹی کے زیر انتظام تھی۔ جمعرات کی صبح جب طلبہ سوسائٹی کے تحت چلائے جانے والے تعلیمی ادارے مدینہ پبلک اسکول پہنچے تو انہوں نے دیکھا کہ اسکول کے گیٹ پر تالا لگا ہوا ہے اور بورڈ پر یہ لکھا ہوا تھا کہ ناگزیر حالات کی وجہ سے اسکول کو 2 دن کے لیے بند کر دیا گیا ہے۔ مدینہ پبلک اسکول کے طلبہ اور ان کے والدین کی بے چینی کو دیکھتے ہوئے وقف بورڈ کے اسپیشل آفیسر نے خود اسکول آ کر حالات کا جائزہ لیا اور طلبہ کو یقین دلایا کہ جمعے سے مدینہ پبلک اسکول معمول کے مطابق ہی کام کرے گا۔ کل ہم اس کو اوپن کریں گے اور میں انوائٹ کرتا ہوں کہ ہماری ٹیم رہے گی ادھر اور ان کو بچے آ کر کے پڑھیں اور ٹیچرز بھی ادھر آئیں، اور ٹیچرز کو نہیں چاہیے کہ بھئی وہ ایبسینٹ رہیں۔ ادھر آنے کا میرا مقصد یہی تھا کہ بھئی آپ خوش رہیں، اچھا پڑھیں، اس میں کوئی آپ کی فکر کی ضرورت نہیں ہے۔ کل بھی میں نے بولا تھا اور میں نے سنا کہ بھئی صبح بچوں کو زبردستی ان کو بھیجا گیا، یہ اچھی بات نہیں ہے۔ شیخ محمد اقبال نے یہ بھی یقین دلایا کہ آندھرا پردیش اسٹیٹ وقف بورڈ مدینہ پبلک اسکول کے کام کاج کے لیے ایک نئی انتظامی کمیٹی کا قیام عمل میں لائے گا اور اس پر بھی توجہ دی جائے گی کہ اسکول کا معیار متاثر نہ ہو۔ ایجوکیشن میں یا ٹیچنگ سٹینڈرڈز میں کوئی ہم اس میں مداخلت نہیں ہوگی، سیم سٹینڈرڈ کنٹینیو ہوگا۔ صرف ہم یہ چاہتے ہیں کہ ایک اچھا نیک ایڈمنسٹریٹر، جو اچھا مسلمان اور اچھا ایڈمنسٹریٹر، ایک پائس بندے کو یہاں اور ایک کمیٹی کو بنائیں اور جو اس کو اچھی طرح سے چلائیں۔ اسپیشل آفیسر آندھرا پردیش وقف بورڈ شیخ محمد اقبال جو کہ IPS آفیسر بھی ہیں، انہوں نے یہ ارادہ ظاہر کیا کہ وہ ریاستی وقف بورڈ کی قبضہ شدہ عمارتوں کو دوبارہ وقف کے زیر انتظام لانے کے لیے ہر ممکنہ کوشش کریں گے۔ ETV نیوز حیدرآباد۔ ہندوستان میں ایران کے سفیر غلام رضا انصاری نے اس امید کا اظہار کیا کہ ایران پر تحدیدات میں نرمی سے ہند ایران تجارتی تعلقات کو مزید فروغ ملے گا۔ حیدرآباد کے دورے پر آئے غلام رضا انصاری نے آندھرا پردیش کے صنعتکاروں اور تاجروں کو ایران میں سرمایہ کاری کی دعوت دی۔ ایران کے سفیر غلام رضا انصاری نے 6 ایرانی اراکین پارلیمنٹ کے وفد کے ساتھ ایران اور آندھرا پردیش کے درمیان تجارتی تعلقات کو مزید مضبوط بنانے کے مقصد سے ریاست کے صنعتکار اور تاجرین سے فیڈریشن ہاؤس میں ملاقات کی۔ اس موقع پر اس وفد کا خیر مقدم کرتے ہوئے فیڈریشن آف آندھرا پردیش چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹریز کے نائب صدر انیل ریڈی نے دونوں ممالک کے درمیان بڑھتے ہوئے تجارتی تعلقات پر مسرت کا اظہار کیا۔ There are more than 8,000 Iranian students studying in India. The last over years, as we all know, the private sector in India has come to a long way since the beginning of economic reforms. The bilateral economic and commercial relationship between the countries is marked by growth in several sectors, especially in the oil and gas sector, which offered possibilities of setting up mutually beneficial projects. اس موقع پر حیدرآباد میں متعین ایران کے قونصل جنرل حسن نوریان نے کہا کہ مقامی صنعتکاروں کے لیے ایران میں تجارت کی کسی بھی طرح کی رہنمائی کے لیے قونصل خانہ ہمیشہ خیر مقدم کرے گا۔ We believe that these visits and exchange of delegations will lead us to know more about each other's economical capacities and capabilities. We do fully support to exchange more and more delegations to broaden business ties and enhancing volume of our
سفیر ایران غلام رضا انصاری نے ہند ایران تاریخی اور ثقافتی تعلقات کا ذکر کرتے ہوئے اس توقع کا اظہار کیا کہ بدلتے ہوئے حالات میں دونوں ممالک کے درمیان تجارتی تعلقات مزید بہتر ہوں گے۔ اس موقع پر انہوں نے وضاحت کی کہ ایران سے تجارت کا مطلب صرف تیل اور گیس نہیں ہے۔ The Iranian ports in Oman Sea Chabahar, and its distance from the first port in India, it's just 960 kilometers, closer than Mumbai to Delhi. So it's very natural for these two countries who have got a complementary economic programs and potentials be closer, and removing and relaxing of the sanctions as well as the political situation will give a great opportunity to these two countries for better cooperation. ETV News, حیدرآباد۔ پیغمبر اسلام حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کے تعلق سے عید میلاد النبی کے جشن کا سلسلہ جاری۔ اتر پردیش کے امیٹھی ضلع میں جگدیش پور کے نہال گڑھ میں گزشتہ شب ایک نورانی محفل کا انعقاد کیا گیا۔ اس میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے حوالے سے علماء کی تقریریں ہوئی۔ محفل سے قبل قصبے میں عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جلوس نکالا گیا۔ اس میں مقامی باشندوں کے علاوہ قرب و جوار کے مسلمانوں نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ انجمن غنچہ اسلام کے صدر محمد رفیق کے مطابق وہ تقریباً 30 سال سے اس کا اہتمام کر رہے ہیں۔ ڈاکٹر سید احمد کی شخصیت تعارف کی محتاج نہیں۔ سید احمد ریاست جھارکھنڈ کے گورنر ہیں، لیکن گورنر سید احمد اردو کے ایک محقق، ادیب اور ادب نواز کے طور پر بھی جانے جاتے ہیں۔ پیش ہے ان کی ادبی خدمات پر یہ رپورٹ۔ جھارکھنڈ کے گورنر جیسے جلیل القدر عہدے پر فائز ڈاکٹر سید احمد پچھلے 2 سال سے ریاست کی باغ ڈور سنبھالے ہوئے ہیں۔ ڈاکٹر سید احمد کا تعلق یوں تو اتر پردیش کے امبیڈکر ضلع میں واقع قصبہ دہی آور سے ہے، لیکن پچھلی نصف صدی سے انہوں نے ادبی اور سیاسی میدان میں ممبئی کو اپنا وطن ثانی بنا لیا۔ ڈاکٹر سید احمد 4 مرتبہ حکومت مہاراشٹر میں وزیر رہ چکے ہیں۔ ان کا ادب سے تعلق ادبی حلقوں میں محتاج تعارف نہیں۔ جھارکھنڈ میں صدر راج کے دوران ریاست کے گورنر کی حیثیت سے ڈاکٹر سید احمد نے اردو کے فروغ کے لیے نمایاں خدمات انجام دی۔ اردو یہاں کی سیکنڈ لینگویج ہے، اس کے تعلق سے سرکار کو پوری طرح سے گمبھیر ہونا ہے، اور میں جب سے آیا ہوں میں نے کوشش کی ہے کہ اردو کو اس کا حق ملے۔ اس کے لیے میں نے بورڈ وغیرہ جہاں جہاں تھے ہندی میں وہاں اردو میں بھی لکھوا دیے، یہاں تک کہ خود میں نے اپنے راج بھون کے گیٹ پر بھی لکھوا دیا۔ تو میری کوشش تو ہمیشہ یہ رہی ہے کہ اردو کے ساتھ اردو بھی ترقی، ہندی کے ساتھ اردو بھی ترقی کرے۔ ڈاکٹر سید احمد کی شخصیت اپنے آپ میں ایک انجمن ہے۔ موصوف عالم دین کے علاوہ اردو کے بلند پایا اسکالر ہیں۔ ڈاکٹر سید احمد کی تحقیقی تصنیف اردو شاعری کا انقلابی کردار جنگ آزادی کے تناظر میں ایک مستند تصنیف مانی جاتی ہے۔ اس کے علاوہ خود نوشت پگ ڈنڈی سے شاہراہ تک نہ صرف ڈاکٹر سید احمد کی زندگی کے احوال و کوائف پر روشنی ڈالتی ہے، بلکہ اتر پردیش اور مہاراشٹر کے تہذیبی، ثقافتی، ادبی اور سیاسی منظرنامے کو بھی اجاگر کرتی ہے۔ جنگ آزادی میں اردو کے کردار پر ڈاکٹر سید احمد کی رائے کچھ یوں ہے۔ دیش کو آزادی دلانے میں اردو کے شعراء نے جتنا حصہ لیا اور انہوں نے جو انقلابی کیفیت لوگوں میں پیدا کی، وہ ایک اپنی تاریخ رکھتی ہے، اس کا مقابلہ کوئی اور نہیں کر سکتا۔ ڈاکٹر سید احمد کا شمار ادب نواز اور محبان اردو میں ہوتا ہے۔ ان کا ایک وسیع حلقہ احباب بھی ہے، لیکن موجودہ دور